हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ शकीर भाई बताइए। बोलिए भाई, क्या बात है? हाँ भाई, आपका फोन आ रहा था तो उस समय थोड़ा भाई मस्जिद में थे ना तो उठा नहीं पाए। अब बताइए। मेरा फोन आ रहा था? हाँ भाई, मैं अफ्फू खान, यूपी इलाहाबाद, आपका छोटा दीदी भाई। नहीं भाई, मैंने तो कॉल नहीं किया था यार। मेरा नंबर देखो अलग होएगा, चेक करो। मैं फोन ही नहीं किया आपको। भाई सगीर नाम है ना आपका, सगीर रजा? हाँ भाई, मेरा नाम सगीर रजा है, सगीर तो रजा आज दिन में आजमी। आपसे बात हुई थी, उसके बाद आपकी मेरे फोन में मिस कॉल मतलब शो कर रही थी। कितना मिस कॉल है? एक मिस कॉल। एक, हाँ हो सकता है कि एक गया होगा गलती से, अच्छा लेकिन चलिए, कोई जानबूझ बात के नहीं गया था। नहीं। चलिए, और सब खैरियत से हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। भाई तौबा कर लीजिए अपने बातिल अकीदों से मेरे भाई, हमारी कोई दुश्मनी आपसे नहीं है। तौबा तो इस्लाह की नियत आपको से करने आपसे की बात जरूरत करते है। हैं। सुनिए सुनिए, तौबा तो आपको करने की जरूरत है, इसलिए कि बातिल अकीदा आपका है, हमारा नहीं। भाई सकीर भाई वाकई बता रहे हैं, अपना छोटा भाई मान लीजिएगा मेरे को। अहले हदीसों का एक ऐसा अमल, एक ऐसा अकीदा बता दीजिए जिसको हम लोग आज की तारीख में फॉलो कर रहे हो, तो इंशाल्लाह हम अभी तौबा करने के लिए तैयार हैं। सबसे पहले अहले हदीसों का अकीदा अगर मैं बता दूं तो आप मानोगे? एक अकीदा बता दीजिए आप जो भाई कुरान हदीस के खिलाफ हो। अहले हदीसों का तो सबसे बड़ा अकीदा यही कुरान और हदीस के खिलाफ है कि अल्लाह ताला के जो है कि ताल्लुक से ये कहते हैं कि अल्लाह ताला एक मुकस्समा है। माज़अल्लाह, तौबा तौबा तौबा। मेरे भाई ये आपने कहाँ पढ़ लिया? आप अपनी किताबों का मुताला गौर से कीजिए, उसके बाद जो है कि नहीं, बात करेंगे तो समझ आप मेरा जाएगा। सवाल समझे नहीं। आज की तारीख में कोई अमल बताइए। पहले के जमाने में कौन क्या किताब में मेरे भाई लिख के चला कि हम कोई मुकल्लिद थोड़ी ना जो उनके ठेकेदार बनेंगे। आज का अमल अच्छा तो हमारा बात बताइए ना। बताइए, आपकी जमात में जमाने के एतबार से तब्दीलियां होती रहती हैं क्या? अरे बहुत से यानी मुकल्लिद लोग भाई वो आपसे माशरे पहले में बुजुर्गों अहले ने हदीस बन अलग के किया और उन्होंने इस दौर किताबों में के उल्टे सीधे लोग अकीदे भर अलग कर दिए, रहे तो हैं। ये हमारी भाई इसमें दिक्कत थोड़ी ना है। अरे भाई, आप अपने आप को अहले हदीस कहते हो ना मियाँ? को ये बताओ, आप अपने आप कहते को हो कि क्या? बरेलवी कहते हो कि नहीं, आप ये बताओ। बिल्कुल कहता, अल्हम्दुलिल्लाह। हम तो सीना ठोक के कहते सुन्नी बरेलवी है यार। तो सुन्नी बरेलवी हो तो मेरे हम भाई अपने आपकी जो मसलक किताबें को में उतरा छुपाते हुआ नहीं, है तुम आप तो उनके अपने मुकल्लिद मसलक हो को पूरा। छुपाते हो। हैं? आपकी हनफी फिका में उतरा हुआ है कि फारसी में अजान देना दुरुस्त है अगर लोग समझ लें कि अजान हुई है तो आज आपकी कौन सी हनफी बरेलवी मस्जिद में फारसी में अजान हो रही है? आपकी दुर्रे मुख्तार जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 512 पे उतरा हुआ है कि रोजे की हालत में हाथों से मनी खारिज करने पर रोजा फासिद नहीं। तो कौन सा मुकल्लिद आज ऐसा है जो रोजा रख के अपने हाथों से मनी खारिज कर रहा है? आपकी दुर्रे मुख्तार जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 515 पे उतरा हुआ है कि रोजे की हालत में छोटी बच्ची से, मुर्दा औरत से और जानवर से अगर कोई भाई वो उल्टा सीधा काम करता है, बदफेली करता है, तो उसका रोजा फासिद नहीं। तो आज कौन सा हनफी मुकल्लिद है जो रोजा मतलब भाई वो रख के छोटी बच्चियों से और मुर्दा औरतों से और जानवरों से बदफेली करता है? आपके इमाम अबू हनीफा भाई वो रहीमुल्लाह के नजदीक जो शव्वाल के जो रोजे हैं 6 भाई वो रखना बिदात है। आपके इमाम अबू हनीफा रहीमुल्लाह के नजदीक जो बच्चों का अकीका करना होता है भाई वो करना बिदात है। आपके इमाम अबू हनीफा रहीमुल्लाह के नजदीक जो भाई जो मदीना है वो भाई उसमें दाखिल नहीं है, हरम में दाखिल नहीं है। तो आप लोग कहाँ मानते हो मेरे भाई? कि आपने जितने हवाले दिए हैं, हम्म। आपने जितने भी हवाले दिए हैं, बेहतर होता कि अगर आप सामने बैठकर ये गुफ्तगू करते तो इसका भाई मुंहतोड़ सामने आपको जवाब अगर मिलता। मैं बैठूंगा तो भी आपको यही बात बोलूंगा, फोन पे भी यही बात बोलूंगा, कहीं भी रहूंगा भाई मैं एक ही बात बोलूंगा, क्योंकि जो सच है मैं सच बोलूंगा। ऐसा नहीं है अब कि आप फोन पे आप आपसे जरा झूठ बोल अहले दे हदीसों सामने के आके ताल्लुक सच से बोल कुछ दे, सुन लीजिए। या फोन पे सच बोल दे सामने आके झूठ बोल दे। सुनो मेरा सुनो, सच हमेशा सच ही रहेगा, फोन पे भी अहले सामने भी। हदीसों का अकीदा के बारे में आप जरा सुन लीजिए। और इमाम बुखारी को बहुत आप फॉलो करते हैं ना? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, इमाम उनको बुखारी, नहीं फॉलो करते हैं, वो जो हदीस लाए उसको फॉलो करते हैं। आपने दूसरे ने जब मुझसे कहा, बात किया था, तो ये कहा था कि जितने भी मुकल्लिद हैं वो सब के सब जो है गुमराह हैं, ठीक है? और हाँ नहीं इमाम नहीं, गुमराह बुखारी, नहीं, मुकल्लिद जाहिल होता है, इसके ऊपर अहले इल्म का इजमा है। जी, और इमाम बुखारी रहीमुल्लाह वो शाफई मुकल्लिद नहीं है,
وہ اہل حدیث ہے، مجتہد ہے۔ ایک منٹ، آپ نے کہا تھا کہ مقلد جو ہوتا ہے جاہل ہوتا ہے نا؟ ہاں مقلد جاہل ہوتا ہے، میں نے نہیں کہا، یہ تو آپ کے عالموں نے کہا ہے، حنفی عالموں نے اور سارے تمام اہل علم کا اجماع ہے۔ اہل علم سے مراد کون ہے؟ اہل علم مطلب علم والے، عالم دین، علماء دین۔ عالم دین تو اہل حدیث میں بھی ہے، سنی میں بھی ہے، دیوبندی میں بھی، تو اہل حدیث عالم تو کہتا ہے مقلد بھائی وہ جاہل ہوتا ہے، اور آپ کے حنفی عالم تو کہتے ہیں کہ مقلد جاہل کے ساتھ ساتھ جانور بھی ہوتا ہے، کیونکہ اس کو علم نہیں ہوتا تو وہ کسی کے بھی پیچھے پیچھے جانوروں کی طرف بھائی وہ چلنے لگتا ہے۔ کتاب میں لکھا ہے، کون سی کتاب میں لکھا ہے؟ حوالہ پیش کرو۔ آپ کی اصول الخرقی صفحہ نمبر 7 پہ اترا ہوا ہے کہ اگر ہمارے مسلک کے آڑے اگر کوئی قرآن کی آیت آ جائے یا اللہ کے نبی کی صحیح حدیث آ جائے تو ہم اس میں تعویل کریں گے، تعویل کر کر کے اس کو اپنے مسلک کے قابل بنائیں گے۔ اگر وہ ہمارے مسلک کے قابل بن گئی تو ٹھیک ہے، اس کے اوپر عمل ہوگا، ورنہ اس آیت کو یا اس اللہ کی نبی کی حدیث کو منسوخ سمجھا جائے گا۔ اور اسی کے آگے اترا ہوا ہے کہ جو مقلد ہوتا ہے وہ قرآن حدیث کو سمجھ نہیں سکتا، وہ جاہل ہوتا ہے، اس لیے اس کے اوپر بھائی تقلید کرنا لازم ہے۔ اہل حدیثوں کی جو ہے جماعت جھوٹ کی بنیاد پہ ٹکی ہے کیا؟ اب میرے بھائی آپ کو حوالہ دے رہا ہوں نا، اصول الخرقی صفحہ نمبر 7، آپ جا کے خرید کے یا PDF میں ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ لو۔ میرے پاس موجود ہے، اس کتاب میں ایسا کہیں نہیں لکھا ہے، اس کتاب میں ایسا کہیں نہیں لکھا ہے جیسا آپ نے بتایا ہے۔ آپ نے پڑھی ہے زندگی میں کبھی کھائی ہے اللہ کی قسم؟ ابھی ہٹاؤ دیکھو، جب اللہ کی قسم کھائیے کہ آپ نے والی کتاب پڑھی ہے اور اصول الخرقی میں ایسی بات نہیں لکھی ہے۔ قسم کھانا، اللہ کی قسم پہ آپ کا اعتبار ہے، آپ مانو گے؟ بالکل۔ آپ میرے بھائی آج میرے بھائی شب قدر کی جو تاک رات ہے، آپ اس رات میں اللہ کی قسم کھا لیجئے کہ آپ نے یہ والی کتاب ایک دم مکمل پڑھ لی ہے اور اس میں یہ بات نہیں لکھی ہے۔ قسم کھانے کی بنیاد پر تو اس کا مطلب آپ جھوٹے ہیں میرے بھائی، کیونکہ آپ نے کتاب پڑھی نہیں ہے۔ اور میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قسم کھاتا ہوں کہ اصول الخرقی میں یہ بات اتری ہوئی ہے، اس میں حنفیوں کا قانون بتایا جا رہا ہے، اس میں حنفیوں کا قانون بتایا جا رہا ہے میرے بھائی۔ پر انزال ہونے پر بغیر محض صحبت غسل کے واجب ہونے یا نہ ہونے کے متعلق مختلف حدیث ذکر کرنے کے بعد اپنی رائے کا اظہار۔ بھائی کس کا بتا رہے ہیں آپ؟ کون سی کتاب کا؟ سمجھے؟ آپ کے کتابوں کا حوالہ دے رہا ہوں۔ ہماری بھائی ہم تو خود کہتے ہیں جو بھی بات قرآن حدیث سے ثابت نہیں ہے، گندی باتیں، ہم اس کو اپنی جوتے کی نوک پہ رکھ کے اڑا دیتے ہیں۔ ارے ہم مقلد تھوڑی نہ ہیں، مقلد تو آپ ہیں۔ آپ کو اپنے عالموں کی غلطی کا ٹکورا بھائی اپنے سر کے اوپر لاد کے ٹہلنا ہے۔ ایک طرف آپ کہتے ہیں غیر مقلد اور دوسری طرف ہمارے عالموں کا قول پیش کرتے ہو، شرم آنی چاہیے میرے بھائی۔ اگر قرآن حدیث میں اگر کوئی غلطی آپ کو لگتی ہو تو آپ ہمیں بتائیے نا، ہم اس کا دفاع کریں گے۔ ہم عالموں کے قول کا دفاع نہیں کرتے ہیں۔ عالموں کے قول پر نہیں کرتے تو ہم وہی تو کہہ رہے ہیں، آپ نے اپنے آپ کو، آپ تو عالموں کے قول کا دفاع کرتے ہیں، آپ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے مقلد ہیں، تو کیوں نہیں میرے بھائی ان کی ساری بات مانتے ہیں؟ میں کیا کہہ رہا ہوں، بحث بازی کرنے سے کوئی علامہ نہیں بنتا۔ آپ اپنی، ارے تو ہم علامہ نہیں ہے میرے بھائی، علامہ کے بھی علامہ ہیں، اسی لیے تو الحمدللہ آج تک کوئی باطل بھائی کوئی بھی حق کے سامنے ٹک نہیں پاتا ہے۔ علیہ السلام کے تعلق سے یہی کہا تھا، یہ خاک سے بنا ہوا، میں آگ سے بنا ہوا ہوں۔ اس نے تکبر اور گھمنڈ میں یہ نہ دیکھا۔ ارے یہ تکبر نہیں ہے، تکبر اور سچائی میں فرق ہوتا ہے، آپ کو یہ بھی نہیں معلوم؟ میں سچائی بتا رہا ہوں، میں علامہ کا بھی علامہ ہوں۔ تم ایسے لگ رہے ہو کہ تم سے بڑا آپ لوگ میرے بھائی 7 سال خالی مدرسے میں منڈی علاج کے تقلید کرنا سیکھتے ہو، آپ لوگ کیا اہل حدیث بچے سے آپ جیت پاؤ گے؟ منڈی ہلاؤ تو بھی تم کو اللہ تعالیٰ توفیق نہیں دے گا علم کی۔ کیوں نہیں توفیق دے گا؟ یہ علم ہے، اہل حدیث جو بات کرتا ہے وہ علم ہوتا ہے، قرآن حدیث کی بھائی وہ دلیل سے ہوتا ہے، سامنے والے جو بھائی کو مخالف ہوتے ہیں ان کے گھر کے حوالے پیش ہوتے ہیں۔ ہمارے اندر یہ ہوائی فائرنگ کرنے کی عادت نہیں ہے۔ نہیں ملتی، اور آپ نے اپنے آپ، اچھا آپ اپنے آپ کو 100% امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مقلد بھائی کب ثابت کرو گے؟ بات کو ادھر ادھر نہ گھمائیے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے آپ 100% مقلد آپ کب بنو گے؟ اپنے اصل بات سے اعلان ہے تو اہل حدیث قرآن سے ثابت کیجیے کہ میں اہل حدیث ہوں۔ آپ نے کہا میں اہل حدیث ہوں تو آپ قرآن سے ثابت کیجیے کہ میں اہل حدیث ہوں۔ واہ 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 واہ، کیا زبان ہے آپ کی، اصل باپ کی اولاد ہے۔ چلو ٹھیک ہے، اصل باپ کی اولاد ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ